अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तनवीर अब्बास और मैं मौजूद हूं सऊदी अरेबिया में। उम्रा की अदायगी के बाद मैं आ गया था मदीनतुल मुनव्वरा, जहां पे मुख्तलिफ़ ज़ियारात हमने की। उसके बाद आज मैं मौजूद हूं जन्नतुल बकी में। जैसा कि आप सब लोग जानते होंगे कि जन्नतुल बकी बहुत ही अहमियत का हामिल कब्रिस्तान है। आज हम इसको अंदर से विज़िट करेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा मुख्तलिफ़ जगहों पे जाके कि किस तरह की कब्रें हैं यहाँ पे। जन्नतुल बकी मस्जिद नबवी के बिल्कुल साथ जुड़ा हुआ है। यानी आप मस्जिद नबवी के गेट नंबर 37 और 38 से जैसे ही आप बाहर निकलते हैं तो इसका दरवाज़ा आ जाता है। यानी बिल्कुल साथ मुल्का जुड़ा हुआ है ये कब्रिस्तान। ये पीछे आप देख भी पा रहे होंगे कि मस्जिद नबवी यहाँ से भी नज़र आ रही है। तो ये बहुत बड़ा कब्रिस्तान है। मैं दूसरे कोने में मौजूद हूँ और दूर से हमें मस्जिद नबवी ये नज़र आ रही है सामने। ये करीब की कब्रें हैं, बिल्कुल शुरू में। इनके मुतालिक मैं कुछ मालूमात लेने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर मुझे कुछ मालूमात मिल गई तो मैं लाजमी आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, लेकिन फ़िलहाल तो ये कोई भी मालूमात देने को तैयार नहीं है। पुलिस वाले से पूछा तो वो कहता है वल्लाहु आलम, कहता है किसी को कोई पता नहीं है कि ये किसकी कब्र है। हालांकि कुछ कब्रें बिल्कुल सेपरेट भी हैं जिनकी निशानदेही की गई है, उनके मुतालिक भी नहीं बताते कुछ भी कि ये किसकी है। जैसे कि ये है, फिर ये आपको जंगला लगा नज़र आ रहा होगा। दोस्तों, ये इंतहाई ख़ास हस्तियों की कब्रें हैं इस जंगले के अंदर, जिनमें सबसे सरफरस्त सैयदा फ़ातिमा तो ज़ारा की कब्र है। उसके अलावा उनके लख्त जिगर हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की कब्र मुबारक यहाँ अंदर है। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की कब्र यहाँ अंदर मौजूद है। उसके अलावा नबी अलैहिस्सलाम की बेटियां हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुक़ैया और हज़रत उम्मे कुलसूम की कब्र यहाँ अंदर मौजूद है। उसके अलावा नबी अलैहिस्सलाम की ज़ौजा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कब्र मुबारक यहाँ अंदर मौजूद है। लेकिन एक बात जो सबसे अहम बात है वो ये कि यहाँ पे किसी कब्र के ऊपर कोई कतबा नहीं लगा हुआ, कोई किसी किस्म का कोई उसकी तारीख़ नहीं है। गुमनाम कब्रें हैं सारी, किसी को कोई पता नहीं है कि किसकी कब्र है। शायद इसमें सऊदी गवर्नमेंट ने जानबूझ के भी कुछ किया हो कि लोग यहाँ पे इसको सजदागाह ना बना लें या इसकी यहाँ पे बिदात ना शुरू हो जाएं। तो एक तरह से ये अच्छा भी है, लेकिन सारी की सारी कब्रें बहुत अच्छे से मेंटेन हुई हैं और ऐन सुन्नत के मुताबिक, यानी कि वो जो हदीस है उसके मुताबिक हैं कि ऊँट के कोहान के बराबर इनकी ऊंचाई है। बिल्कुल उसी तरह से सिर्फ दो पत्थर हैं जो कि एक सर वाली साइड पे है और दूसरा पैर वाली साइड पे। इसके अलावा कोई ऐसी निशानी नहीं है कब्र के ऊपर। ये पत्थर भी शायद इसलिए कि कब्र महफूज रह सके और कब्र के ऊपर पता लग सके कि ये यहाँ से शुरू होकर इधर ख़त्म होती है। अभी एक कोई फौतगी हुई है किसी की, तो वो अभी उन्होंने दफन किया है यहाँ पे। जन्नतुल बकी में आने के लिए आपको सिर्फ दिन में 24 घंटे में सिर्फ 2 टाइम पे अलाउ होता है जन्नतुल बकी के अंदर विज़िट करने के लिए। एक टाइम सुबह फजर के फ़ौरन बाद 2 घंटे के लिए कब्रिस्तान को खोला जाता है और उसके बाद फिर बंद कर दिया जाता है। फिर असर की नमाज के बाद 1 घंटे के लिए दोबारा खोला जाता है। लेकिन यहाँ पे ख़वातीन का दाखिला ममनू है, ख़वातीन को एंटर नहीं होने दिया जाता। सिर्फ मर्द हजरात ही यहाँ पे आते हैं और मैंने देखा कि बहुत सारे पाकिस्तानी भी आते हैं, जो कि मैं आपको दिखाता हूँ कि जो करीब कब्रें हैं जैसे कि ये, तो यहाँ से मिट्टी उठा कर तो वो लेके जा रहे होते हैं साथ। अब इसके ऊपर मैं कुछ ज़्यादा नहीं बात करना चाहूँगा। मैं अपने पाकिस्तानी भाइयों से रिक्वेस्ट करूंगा कि यहाँ पे आके इनके कम से कम जो यहाँ का कानून है उसको कम से कम फॉलो करें, इनके कानून के मुताबिक चलें यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे पाकिस्तानी, इंडियन और बांग्लादेशी
اپنی ہی ان کی دنیا ہے، وہ اپنے حساب سے یہاں پہ بھی ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں اور یہاں پہ طرح طرح کی چیزیں وہ خود سے کر رہے ہوتے ہیں۔ تو میری ریکویسٹ ہے ان کے ساتھ کہ یہاں کے قانون کو فالو کریں کم از کم، تاکہ آپ اپنے ملک کا نام بدنام کرنے کی بجائے روشن کر سکیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ساری کی ساری قبروں کے اوپر صرف 2 پتھر ہیں، جو کہ ایک سر والے اور دوسرا پتھر جو ہے وہ پاؤں والی سائڈ پہ موجود ہے۔ قبرستان کے ایک طرف بالکل ساتھ جڑے ہوئے یہ ہوٹلز موجود ہیں، جو کہ ایک لائن میں بہت دور تک یہ ہوٹل واقع ہیں، اور یہ ہوٹلز مسجد نبوی سے بھی بالکل قریب ہیں اور بہت اچھے زبردست ہوٹلز ہیں۔ یہ نسبتاً تھوڑے سے مہنگے ہیں لیکن صاف ستھرے بہت اچھے ہوٹلز ہیں۔ بہت ساری اور نیک ہستیاں ہیں جن کی قبریں جنت البقیع کے اندر واقع ہیں، جن میں عقیل بن ابی طالب جو کہ مولا علی کے بھائی ہیں، ان کی قبر یہاں پہ اندر موجود ہے۔ اس کے علاوہ امام مالک کی قبر یہاں اندر موجود ہے، شیخ نافع، اور سب سے بڑی بات حضرت ابراہیم بن محمد جو کہ نبی علیہ السلام کے صاحبزادے تھے، ان کی قبر مبارک یہاں اندر موجود ہے۔ سعد بن وقاص کی قبر یہاں اندر موجود ہے۔ اس کے علاوہ ایک بہت لمبی لسٹ ہے جن میں صحابہ اکرام کی بہت ساری قبریں اندر موجود ہیں، اور بہت ساری اور بھی نیک ہستیوں کی قبریں یہاں موجود ہیں۔ ان قبروں کے سائزز بہت چھوٹے چھوٹے سے رہ گئے ہیں، شاید وقت کے ساتھ ساتھ ان کے اوپر سے مٹی جیسے ہٹ رہی ہے، تو یہ سائز سارے بہت چھوٹے چھوٹے سائز ہیں، جیسے کہ چھوٹے بچوں کی قبریں ہوں، لیکن یہ بڑی قبریں ہیں ساری کی ساری۔ بتایا گیا ہے کہ جن قبروں کے اوپر ایک پتھر موجود ہے وہ خاتون کی قبر ہے، اور جن کے اوپر 2 پتھر موجود ہیں سر والی سائڈ پہ اور پیر والی سائڈ پہ، یہ مردوں کی قبریں ہیں۔ یہ ضروری ہدایات آپ کے سامنے نظر آ رہی ہوں گی آپ کو، زیادہ تر ان کو اردو میں لکھنی پڑی ہیں، کیونکہ یہاں سب سے زیادہ جو وائلیشن کرتے ہیں وہ اردو سپیکنگ یعنی ہمارے پاکستانی بھائی ہی ہیں، جن کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو یہ ہدایات اردو، انگلش اور باقی جو مین لینگویج ہے ان میں لکھنا پڑی۔ یہ قبریں جن کی نشاندہی ہوئی پڑی ہے، یہ ساری کی ساری خاص ہستیوں کی قبریں ہیں، لیکن کیونکہ یہاں پر اوپر نہ کوئی نام لکھا ہوا ہے، نہ کتبہ ہے، اور نہ ہی یہ لوگ یہاں پہ کوئی معلومات شیئر کرنے کو تیار ہیں، حالانکہ ان کو پتہ ہوگا، لیکن یہ آرمی والے، یہ پولیس والے بھی نہیں بتاتے کہ یہ کن کن کی قبریں ہیں۔ یہ جو آپ کو احاطے بنے نظر آ رہے ہیں، یہ بہت سپیشل قبریں ہیں، اور ظاہر ہے کہ یہ ان سپیشل ہستیوں کی ہی قبریں ہوں گی جو کہ نبی علیہ السلام کے قریبی ہیں اور اصحاب میں سے ہیں۔ البتہ ان میں سے ایک قبر حضرت عقیل بن ابی طالب جو کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی ہیں، ان کی قبر مبارک ہے۔ اس کے علاوہ بتایا جاتا ہے کہ سٹارٹنگ میں یہ جو دیوار کے ساتھ نبی علیہ السلام کی پھوپھیاں جو ہیں ان کی قبریں یہاں پہ موجود ہیں۔ اس جگہ پہ بتایا جاتا ہے کہ نبی علیہ السلام کی پھوپھیاں ہیں، ان کی قبریں ہیں یہاں پہ۔ پورے جنت البقیع سے گھوم کے آیا ہوں، کوئی کتبہ نہیں لگا ہوا، کوئی معلومات دیتا نہیں ہے، پولیس والے بھی بہت سختی سے ٹریٹ کرتے ہیں، بالکل کوئی معلومات نہیں دیتے، نہ ہی آسانی کے ساتھ ویڈیو بنانے دیتے ہیں۔ تو ایک طرح سے شاید کہیں گورنمنٹ کو پتہ ہو کہ یہ کس کس کی قبر ہے، کوئی نشاندہی ہو، ورنہ کسی عام بندے کی معلومات میں نہیں آنے والی یہ بات کہ یہ قبریں کس کس کی ہیں۔ ایون جو کچھ احاطے میں بھی قبریں تھیں، جو مخصوص قبریں لگ رہی تھیں، ان کے بارے میں بھی آئیڈیا نہیں ہو پایا کہ یہ کس کس کی قبر ہے، اور بتاتے بھی نہیں ہیں۔